अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख़ है 26 अप्रैल साल 2020 और दिन है आज संडे का। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक जो रिपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से इशू हुई है, मुख्तलिफ़ इदारों ने उनको रिपोर्ट पेश की है पावर सेक्टर के ऊपर, पावर सेक्टर रिपोर्ट जिसको नाम दिया गया है। तो हम आपको आज बताएंगे कि किस तरह की प्लानिंग करके हमारे मुल्क के जो इदारे हैं उनकी तबाही की गई है, उनको बर्बाद किया गया है। और सिर्फ ये चंद लोग हैं नाजरीन, ये चंद लोग हैं जो 70 सालों से हमारे ऊपर हुक्मरानी कर रहे हैं। और हुक्मरानी किन पे कर रहे हैं? ऐसी कौम पे हुक्मरानी कर रहे हैं जो ना तो कुछ सुन सकती है और ना ही कुछ देख सकती है। अंधी और बहरी कौम के ऊपर ये लोग हुक्मरानी करते आए हैं 70 सालों से। और इस तरह से, जिस बेदर्दी से इन्होंने लूटा है इस मुल्क को, तो कोई अपना भी किसी के साथ इस तरह नहीं करता जिस तरह इन्होंने किया। इनकी जायदादें मुल्क में नहीं है, इनका ख़ानदान मुल्क में नहीं है, इनके बच्चे मुल्क में नहीं हैं। इनका अगर अपना इलाज करवाना हो तो इन्होंने अभी तक अपने मुल्क के लिए कोई हॉस्पिटल नहीं बनाया जहाँ पर वो अपना इलाज करवा सकें। कि लंदन जाते हैं अपना इलाज करवाने। तो खैर, हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आपको बता दें कि पाकिस्तान में जो इलेक्ट्रिसिटी का रेट है ना, वो बांग्लादेश, इंडिया से भी ज़्यादा है। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि एक दानिश्वर ने बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि उसके बारे में उन्होंने कहा था कि रमज़ान में जो चीज़ बनती है लोग बड़े शौक़ से खाते हैं। तो हमारा जो पाकिस्तान है वो भी माशाल्लाह 27 रमज़ान मुबारक को वजूद में आया था, तो इसको भी बड़ी बेदर्दी से खाया गया है। और इसको खाने वाले कौन हैं? इनके खाने वालों को लाने वाला कौन है? लाने वाली ये गूंगी और बहरी अवाम है, जिसको तो अच्छे और बुरे का नहीं पता। आज अगर हम कहते हैं, किसी के ऊपर तनकीद करते हैं, तो हमें ये थोड़ा सा जो शऊर दिया है कि किसने दिया है। ज़रा कभी सोचा आप लोगों ने कि जो आपके पास जो अकल आई है, ये जो आपके पास ट्रेंड आया है कि हमने इस फ़लाँ हुक्मरान के ऊपर तनकीद करनी है, ये कहाँ से आया है? 70 सालों में आपने ऐसा कुछ नहीं किया। ये कौम गूंगी और बहरी बनी रही है। इस कौम ने रिपोर्ट के मतलब, इस रिपोर्ट के अंदर जो लिखा गया है उसके कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं, कुछ नंबरिंग है, वो हम आपके साथ कुछ शेयर करना चाहेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने रीजन के बारे में। तो हमारे रीजन में जो पाकिस्तान इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है ना, वो दुनिया की सबसे महंगी तरीन इलेक्ट्रिसिटी पाकिस्तान के अंदर प्रोड्यूस की जाती है, जो IPPs की जानिब से ये प्रोड्यूस की जाती है। IPPs क्या होते हैं? इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स, जो एक अपना प्राइवेट इदारे को रन करते हैं और उसकी तरफ से अपनी जो बिजली जो है वो प्रोड्यूस करते हैं और आगे गवर्नमेंट सेक्टर को प्रोवाइड करते हैं। तो उनकी जो नाज़रीन जो बिजली होती है वो महंगे दामों आगे फ़रोख्त करते हैं। ज़रा आपके सामने मैं आपको कुछ अदाद शुमार इसकी बताता चलूँ ताकि आपको इसका अंदाज़ा हो कि क्या सूरत हाल है हमारे मुल्क में। तो बात करते हैं पहले बांग्लादेश की। तो बांग्लादेश में जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी का रेट है ना, वो 4.1 से लेके 12.6 तक है। जो आपकी रिहायशी रेजिडेंशियल एरिया के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी बांग्लादेश के अंदर प्रोवाइड की जाती है, उसका रेट मैंने आपको बता दिया। और जो कमर्शियल एरिया है उसका जो रेट है वो 10.8 है। 10.8 इतना उसका जो हाईएस्ट रेट है ये होता है कमर्शियल के अंदर। और इंडस्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे 6.8 है बांग्लादेश के अंदर। अगर हम इसके बाद बात करते हैं अपने पड़ोसी मुल्क की, भारत की, तो उसमें जो इसका जो रेजिडेंशियल है वो 4.2 से लेके 11.2 तक है। ठीक है, रेजिडेंशियल। और कमर्शियल की बात करते हैं तो वहाँ पे 8.4 से 11.9 तक ज़्यादा से ज़्यादा इसका रेट है वहाँ पे। और इंडस्ट्री की बात करते हैं तो वहाँ पे 10.9 है। अगर हम बात करते हैं अपने मुल्क, अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की, तो नाज़रीन सब ज़िंदा दिलाने कौम है। हमें अपने वतन से बड़ी मोहब्बत है, लेकिन हमने इस मोहब्बत की खातिर अपने वतन को जो निचोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी। देखें ज़रा, इसका जो रेजिडेंशियल रेट है वो 1.3 से लेके 15.4 तक है। यानी कि हमारे जितने भी साथ ममालिक हैं, बांग्लादेश हो गया, इंडिया हो गया, इनकी निस्बत हमारे यहाँ जो बिजली प्रोड्यूस की जाती है वो महंगी तरीन बिजली प्रोड्यूस की जाती है। अगर कमर्शियल की बात करते हैं तो वहाँ पे 12.4 से लेके 15.9 तक इसका रेट है। अगर हम इंडस्ट्रियल एरिया के ऊपर बात करें तो वहाँ पे 11.8 से लेकर 12.5 तक इसका रेट है। तो अब खुद अंदाज़ा कर लें कि बांग्लादेश से भी, भारत से भी हमारा जो रेट है इलेक्ट्रिसिटी का वो ज़्यादा है। बता दूँ कि इस मुल्क को जो बनाने वाले लोग थे वो बड़े दानिश्वर थे, बड़े अक्लमंद थे।
بہت ہی اچھی ذہنیت اور محب وطن پاکستانی تھے جنہوں نے اس ملک کی خاطر قربانیاں دی ہیں۔ آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ رہتی دنیا تک قائم و دائم رہیں گے، ان کا نام و نشان پورے پاکستان کے ساتھ پوری دنیا میں رہے گا۔ اور جو کھانے والے چند لوگ ہیں، میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہ ان کا نام نشان تک یہاں سے مٹ جائے گا۔ کھانے والے ہیں، کھا کے چلے جائیں گے، لیکن جنہوں نے ملک کو بنایا ہے وہ ہمیشہ اس ملک کی خاطر، اس ملک میں، اس پوری دنیا کے اندر زندہ رہیں گے اچھے لوگوں کی وجہ۔ اور آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ نیپرا کی جانب سے ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے اس پاور سیکٹر کو لے کے۔ تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ CPPA مطلب سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی اور پرائیویٹ پاور انفراسٹرکچر بورڈ PPIB واز کنڈکٹڈ ود رسپیکٹ ٹو IPPs انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر کی جانب سے۔ یہ جو دو ادارے ہیں یہ کنڈکٹ کیا گئے تھے، اسٹیبلش کیے گئے تھے ود رسپیکٹ ٹو، آپ کو یہ اسٹیبلش کیے گئے تھے انڈر ویریس پاور پالیسیز ایشوڈ بائی دا فیڈرل گورنمنٹ۔ آپ کی جو وفاقی حکومت کی طرف سے ان کی جو پالیسیز بنائی گئی ہیں ان کی جانب سے یہ ان کی پالیسیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ دو ادارے اسٹیبلش کیے گئے تھے 2002 کی پالیسی کے مطابق، 2006، 2013 اینڈ 2015۔ اچھا، اسی کے ساتھ آپ کو یہ بتا دوں کہ ان IPPs کا جو پے بیک تھا، مطلب انہوں نے جو انویسٹمنٹ کیا تھا اور اس کے بدلے میں ان کو جو ملا ہے وہ تھا ان کا 18.26 ٹائمز، مطلب جو انہوں نے انویسٹ کیا تھا اس سے 18 گنا زیادہ انہوں نے اس سے حاصل کیا ہے، ان کو ملا ہے۔ یہ تو ان لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں جو IPPs ہیں جنہوں نے انویسٹ کیا تھا۔ تو ذرا اب دیکھ لیں کہ جو ان میں ڈیویڈنڈز تھے، جو ان میں ان کے جو سانجھدار تھے، برابر کے حقدار حصے دار تھے، انہوں نے جو اس میں سے کمایا ہے پروفٹ، وہ ان کا بنتا ہے 22 گنا۔ ناظرین، 18 گنا اور 22 گنا، اندازہ کر لیں آپ کہ یہ کتنا ہوتا ہے۔ آپ خود سمجھدار ہیں، آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آپ کو کچھ شعور آنا شروع ہو گیا مجھے لگتا ہے اس کام کو۔ تو دیکھیں کہ ان میں سے جو آپ کی 6 کمپنیز تھیں ان کا جو پروفٹ کی اگر ہم پرسنٹیج کی بات کرتے ہیں نا تو 60% سے لے کر 89% تک انہوں نے منافع کمایا ہے ان IPPs کی 6 کمپنیوں نے۔ اور اگر ہم باقی 4 کمپنیوں کے بارے میں بات کریں تو انہوں نے جو پروفٹ کمایا ہے وہ ان کا بنتا ہے 40% ہے۔ تو اب خود اندازہ کر سکتے ہو کہ کیا صورتحال گزری ہے۔ اسی طرح یہ تو ہم نے رپورٹ ایک تھوڑی سی اوپن کی ہے، تھوڑا سا چند ایک حصہ اس رپورٹ کا جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اگر آپ باقی اداروں کے بارے میں دیکھیں، آپ کا PIA کہاں پہ تھا، کہاں پہ آ گیا ہے، ریلوے انڈسٹری کے بارے میں آپ دیکھیں، پاور سیکٹر کی رپورٹ آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ اگر آپ اسی طرح ڈیمز کے بارے میں جانچ پڑتال کریں، باقی ادارے اوپن کریں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس ملک کو کس طرح سے لوٹا گیا ہے، اس اندھی اور بحری قوم کو، اس گونگی قوم کو کس طرح سے پاگل بنایا جا رہا تھا 70 سالوں سے، اور کیا صورتحال آن گزری تھی ہمارے اوپر کہ آج ہم اس قدر مجبور ہو گئے ہیں۔ اللہ نہ کرے اگر ہمارے ہاں یہاں پہ اس وائرس کو لے کے بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو ہمارے جو حالات ہیں وہ فلاپ ہو جائیں گے، ہمارے جو ڈپارٹمنٹ ہیں، ہمارے جو ہاسپٹلز ہیں، ہمارا سب سسٹم کولیپس کر جائے گا۔ ہمارے ہاں اتنی فیسلٹی نہیں ہوگی کہ ہم پیشنٹس کو رکھیں، ہمارے ہاں اتنی ڈاکٹرز نہیں ہیں کہ وہ ان پیشنٹس کو سنبھال سکیں۔ بہرحال اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس ماہ رمضان کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف کریں، ہمیں ایک اچھا راستہ دکھائے اور اچھے حکمران ہم پہ مسلط کریں، اور ہم میں تھوڑا سا شعور، عقل پیدا کریں تاکہ ہم بھی اچھے لوگوں کا، اچھے حکمرانوں کا انتخاب کر سکیں آنے والے دنوں میں، تاکہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی راہوں پر گامزن ہو سکے۔ ناظرین، اجازت دیجیے گا اس دعا کے ساتھ، اس توقع کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان میں اس ماہ رمضان کے صدقے اس جو وائرس کووڈ-19 کے کیسز جو بڑھتی ہوئی تعداد جو ہمیں خدشہ نظر آ رہا ہے، اس کے پیش نظر ہمیں اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کریں، ہمارے گناہوں کو معاف کرے، اور زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جائیں، کیونکہ ہم نے لڑنا نہیں اس بیماری سے، جھکنا ہے، جھک کے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔